बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। फैज़ हमीद नेटवर्क के हवाले से नित नई कहानियों का पूरे मुल्क में शोर मचा हुआ है। दूसरे बहुत से इल्ज़ामात के साथ साथ जनरल फैज़ हमीद पर सबसे बड़ा इल्ज़ाम ये है कि इसने एक पैरेलल यानी मुतबादल ISI बना रखी थी, एक प्राइवेट ISI बना रखी थी कि जो उनकी रिटायरमेंट के बाद भी मुतहर्रक थी और असल ISI के एजेंडे के मुखालिफ सम्मत में अपना एजेंडा आगे बढ़ा रही थी। ये एजेंडा इमरान खान को दोबारा बरसरे इक़्तिदार लाना था। ये कहा जा रहा है कि ये 30 साला एजेंडा था जिसका एक मकसद पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली भी था, और वो ये था कि पाकिस्तान में सदारती निज़ाम कायम करके अमली तौर पर रूस की तरह वन पार्टी सिस्टम कायम कर दिया जाए और एक फार्मल से आम इंतखाबात हुआ करें, सदारती इलेक्शन जिस तरह रूस में होते हैं, और जो मौजूदा सदर हों वही बार बार मुंतखब होते रहें। और ये कि जनरल फैज़ हमीद के मंसूबे में ये भी शामिल था कि वो अगले मरहले में इमरान खान का मुतबादल बनकर आगे आते और पहले PTI पर कब्ज़ा करते और फिर वो पाकिस्तान के प्यूटन बनना चाहते थे, यानी फिर वो इलेक्शन लड़कर सदर भी बनना चाहते थे। नाज़रीन, आपको हम याद दिला दें कि व्लादिमीर पुतिन ने भी अपने कैरियर का आगाज़ KGB के एक इंटेलिजेंस ऑफिसर के तौर पर किया था, और वो जो मशहूर एक वाक़या है दीवार बर्लिन गिरने का, उस वक़्त वो जर्मनी में KGB के ऑफिसर की हैसियत से मशरक़ी जर्मनी में तैनात थे। और नाज़रीन, इसके बाद जो KGB की जगह नई इंटेलिजेंस एजेंसी बनी सोवियत यूनियन के इन्हदाम के बाद, जब रूस ने एक नई एजेंसी बनाई तो फिर एक मौके पर जो पुतिन है वो उस नई इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह भी बने। इसके बाद वो फिर पहले कायम मकाम सदर मुंतखब हुए, फिर वज़ीर आज़म बने, फिर सदर, यानी फिर वो बार बार सदर भी मुंतखब होते रहे। और आखिरकार इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो आमर मुतलक और डिक्टेटर बनकर रूस पर बैठे हैं और पूरी दुनिया में अमेरिका के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की एक अलामत भी बने हुए हैं। तो ये कहा जा रहा है कि फैज़ हमीद का जो आइडियल था वो पुतिन था और वो पाकिस्तान का पुतिन बनना चाहते थे। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको ये सारी कहानी अलफ़ से ये तक तफसील से सुनाएंगे कि दुनिया भर में रियासत के अंदर रियासत और इंटेलिजेंस एजेंसी के अंदर इंटेलिजेंस एजेंसी कैसे बन जाती है, और फिर वो इतनी ताकतवर कैसे हो जाती है कि असल इंटेलिजेंस एजेंसी को मुख्तलिफ मौक़े पर नाकाम कर देती है, और फिर असल और नकल में जंग कैसे छिड़ जाती है, और आखिरकार नतीजा क्या निकलता है। और ये भी बताएंगे कि अगर आपने किसी ताकतवर इंटेलिजेंस एजेंसी का हिस्सा बनना हो तो फिर आपको क्या क्या रिस्क लेने पड़ेंगे। लेकिन ये तय है कि अगर आप एक बार इस पटड़ी पर चढ़ गए तो फिर आपका कारोबार और आपकी ज़ाती व सियासी जो ख्वाहिशें हैं किस तरह रॉकेट की स्पीड से तरक्की करेंगी और अमली जामा पहनेंगी। आखिरत तो हो सकता है कि आपकी तबाह हो जाए, दुनिया बहरहाल आपकी जन्नत बन जाएगी, क्योंकि आपका हर ख्वाब और हर ख्वाहिश जब पूरी होने लगे तो फिर दुनिया बेशक जन्नत ही होती है। ये नाज़रीन सारी कहानी आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है। आज की इसी वीडियो में नाज़रीन हम आपको ये भी बताएंगे कि नून लीग से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर और जूनियर तमाम सहाफ़ी, एंकर पर्सन और यूट्यूबर्स फैज़ हमीद के प्राइवेट ISI के हवाले से, जो फैज़ हमीद की प्राइवेट ISI है उसके हवाले से क्या सनसनीखेज़ इंकशाफात और दावे कर रहे हैं, और इन दावों की असल हकीकत क्या है। इस हवाले से अबसार आलम से लेकर अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी तक तमाम पटवारी यूट्यूबर्स और एंकर पर्सनस के जो वीलॉग हैं वो आजकल सुनने वाले हैं। बड़ी लंबी लंबी भी छोड़ रहे हैं और कुछ खबरें भी दे रहे हैं, जिनमें यहाँ तक दावा किया गया है कि कमिश्नर रावलपिंडी से चौधरी परवेज़ इलाही और मौलाना फजलुर रहमान तक बहुत से सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स पाकिस्तान की असल यानी रियासती ISI और फैज़ हमीद की प्राइवेट ISI की तरफ से आने वाले पैगामात में फ़र्क ना कर सके
اور فیض حمید کی پرائیویٹ ISI کے پیغامات کو اصل یعنی ریاستی ISI کے پیغامات سمجھ کر انہوں نے ایسے ایسے اقدامات کیے اور ایسی ایسی سیاسی حکمت عملی پر عمل کیا کہ جس کا PTI کو فائدہ ہوا اور ان لوگوں کو ذاتی طور پر سخت نقصان ہوا اور مشکلات جھیلنا پڑی۔ بڑی ناظرین آج کی ایکسکلوسیو ویڈیو ہے، آپ انجوائے کریں گے آخر تک ناظرین، اور آخر میں ہم یہ بڑے بڑے انکشافات بھی شیئر کریں گے کہ جسٹس ثاقب نثار سمیت اعلیٰ عدالتوں کے کون کون سے جسٹس صاحبان اور کون کون سے سیاستدان اصل ISI کا حصہ ہیں اور کون کون سے سیاستدان نقل ISI یعنی فیض حمید کی پرائیویٹ ISI کا حصہ بنے رہے ہیں۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے ناظرین اپنے ہم نئے آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کریں گے کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ریسرچ بیسڈ اور منفرد ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں اور آپ کے سیاسی شعور کو نئی جلا بخشتی رہیں۔ ناظرین سب سے پہلے ایک نقطہ سمجھ لیں کہ دنیا کی تمام انٹیلیجنس ایجنسیاں دیمک کی طرح کام کرتی ہیں، یعنی ان کا سارا کام انڈر گراؤنڈ اور اندھیرے میں ہوتا ہے۔ مثل مشہور ہے کہ جو بندہ یا چیز نمک کی کان میں جاتا ہے وہ خود بھی نمک بن جاتا ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے افسروں و اہلکاروں کو چونکہ انڈر گراؤنڈ اور اندھیرے میں کام کرنا پڑتا ہے، اس لیے زندگی بھر ان کا واسطہ، ان کا رابطہ، ان کا تعلق انڈر ورلڈ اور کالے دھندوں میں ملوث لوگوں کے ساتھ رہتا ہے۔ اس دوران انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ انڈر ورلڈ مافیاز اور کالے دھندوں میں نقب لگاتے رہتے ہیں اور یہ مستقل سلسلہ جاری رہتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ زیر زمین دنیا کے لوگ بھی انٹیلیجنس ایجنسیوں میں نقب لگا لیتے ہیں۔ یوں سمجھ لیں کہ یہ ایک وٹا سٹا قسم کا رشتہ داری بن جاتی ہے جو صدیوں سے چلتی آ رہی ہے اور آئندہ بھی چلتی رہے گی، کیونکہ یہ کام کی نوعیت ہی ناظرین ایسی ہے کہ اس میں یہ وٹا سٹا رشتہ داری لازم ہو جاتی ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی CIA کا سوویت یونین کے ساتھ جو طویل سرد جنگ کے دوران دنیا بھر کی انڈر ورلڈز، کالے دھندوں اور مافیاز کے ساتھ بہت بڑے پیمانے پر رابطہ، لین دین اور شراکت داری رہی، اور اس نے کسی دیمک کی طرح اشتراکی دنیا یعنی کمیونسٹ بلاک میں گھس کر اسے اندر سے توڑا۔ اس دوران جو بظاہر پراکسی وار جاری رہی، دنیا میں جو جنگیں جاری رہیں، اس میں بھی CIA کو ناجائز اسلحہ کی اسمگلنگ، منشیات کی اسمگلنگ، جعلی کرنسی کی اسمگلنگ اور دہشت گردی اور کرائے کے قاتلوں کی خدمات جیسے بہت سے شعبوں میں بہت بڑے پیمانے پر انوالومنٹ کر کے انہی گروپوں کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھانے پڑے اور ان سے کام لینے پڑے۔ کئی دہائیوں تک یہ ناظرین یہ جب سلسلہ چلتا رہا اور جب سوویت یونین منہدم ہو گیا اور انہوں نے پھر جب دیکھا کہ کیا ہوا، اس کے نتیجے میں خود CIA کی شکل ہی بدل گئی اور نتیجہ یہ نکلا کہ خود CIA کے نیٹ ورک میں بھی انڈر ورلڈز، گاڈ فادرز، اسمگلرز، مافیاز اور کرائے کے قاتلوں سمیت مختلف طاقتور جرائم پیشہ لوگوں جن کا یورپ اور امریکہ میں بھی بہت بڑے نیٹ ورک تھے اور باقی دنیا میں بھی ان کا بہت بڑا گٹھ جوڑ خود CIA کے اندر قائم ہو گیا۔ یعنی بہت سے افسران CIA کے بھی بیک وقت ممبر تھے اور اس انڈر ورلڈ اور گاڈ فادر کی دنیا کے بھی رکن تھے، اور انہوں نے پھر CIA کی ریاست کے اندر اپنی ایک پرائیویٹ ریاست بنا لی اور صورتحال اتنی خراب ہوئی کہ خود امریکی حکومت اور پینٹاگون بھی ایک مرحلے پر ان کی طاقت سے تنگ آ گئے، جس کے بعد صدر جمی کارٹر کے دور میں ناظرین حکومت امریکہ نے پھر CIA میں ایک بہت بڑا آپریشن کلین اپ لانچ کیا اور کئی سال تک پرائیویٹ CIA نیٹ ورک کا صفایا کیا جاتا رہا۔ ناظرین ویڈیو کے آغاز میں ہم نے کہا تھا کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ انٹیلیجنس ایجنسی کے اندر گھسنے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے۔ وہ طریقہ یہی ہے کہ آپ مافیاز، انڈر ورلڈ، اسمگلنگ، کال گرلز نیٹ ورک کا حصہ بن جائیں
इस दौरान आपकी खिदमत के लिए अचानक किसी दिन इंटेलिजेंस अहलकारों का आपके साथ टकराव हो ही जाएगा। कुछ अरसा आपको उनके मोल यानी उनके खच्चर के तौर पर काम करना पड़ेगा या उनके इन्फार्मर और मुखबर का किरदार अदा करना पड़ेगा। रफ्ता रफ्ता जब आप पर एतमाद बहाल हो जाएगा तो फिर मुख्तलिफ खुफिया ऑपरेशनों में भी आपको शामिल किया जाने लगेगा। इंटेलिजेंस अहलकार और ऑफिसर्स 50 से 70% ऑपरेशन तो वो करते हैं दुनिया भर में नाज़रीन, जिनका उनको रियासत या इदारे की तरफ से हुक्म मिलता है, लेकिन 30 से 50% तक ऑपरेशन ये आपस में मिलजुल कर अपने ज़ाती माली फ़ायदे के लिए भी करते हैं और डट कर माल बनाते हैं और अपनी अपनी ताकत अपने अपने ओहदे के मुताबिक चंद अशरों के अंदर ही करोड़पति और अरबपति बन जाते हैं। इस मकसद के लिए नाज़रीन अंडरवर्ल्ड स्मगलिंग नेटवर्क्स, कॉल गर्ल्स नेटवर्क्स, माफियाज, मिलावट के धंधों, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के साथ बाकायदा मिली भगत इनकी कायम हो जाती है, क्योंकि लाखों करोड़ों का फ़ायदा नाज़रीन उन्हीं ग्रोहों से मिल सकता है जो लाखों करोड़ों कमा रहे होते हैं या लाखों करोड़ों अरबों रुपए के धंधों में शरीक होते हैं। और उनके धंधे चूँकि काले धंधे होते हैं, इसलिए उन्हें रियासत की, हुकूमत की, मशीनरी की मदद की ज़रूरत होती है। और चूँकि मुल्क की सबसे ताकतवर जो चीज़ है, ताकतवर नेटवर्क है, वो उसकी सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी होती है जो पलक झपकते में उनको दरपेश जो मसला होता है उसका हल निकाल देती है, इसलिए उसे माल भी बहुत बड़े पैमाने पर मिलता है। नाज़रीन, यूँ एक मुल्क गिर नेटवर्क बन जाता है। चूँकि इस पूरे नेटवर्क का असल मकसद पैसा कमाना होता है, तो फिर ये लोग ये नहीं देखते कि ये पैसा नाजायज़ तरीके से आ रहा है या जायज़ तरीके से आ रहा है, या ये काम करने से मुल्क को फ़ायदा हो रहा है या मुल्क को नुकसान हो रहा है। इस माइंड सेट का फ़ायदा फिर ये प्राइवेट नेटवर्क उठाते हैं और रियासती पॉलिसी से हट कर भी फिर वो काम लेने शुरू कर देते हैं, काम करने शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, फैज़ हमीद और इसके मुबैयन नेटवर्क की कहानी भी कम व बेश यही है। क्योंकि आजकल ISI और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों का, चाहे वो सिविल हों या अस्करी, ज़्यादातर राबता और कुर्बत पटवारी यूट्यूबर्स और पटवारी एंकर्स के साथ है। इसलिए अंदर की खबर, चाहे वो हकीकी हो या प्रोपेगेंडा मुहिम का हिस्सा, वो उन्हीं के ज़रिए बाहर आ रही है। पटवारी से तरक्की करके कुछ एंकर्स और यूट्यूबर्स गर्दावर भी बन गए हैं। इनमें अबसार आलम और अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी भी शामिल हैं, जो गर्दावर यूट्यूबर्स के ओहदे पर पहुंच चुके हैं। इन पटवारियों और गर्दावरों की ब्रेक की गई खबरों के मुताबिक फैज़ हमीद ने असल ISI के मुतबादिल अपनी प्राइवेट ISI बना रखी थी। इसमें ISI और फ़ौज के हाजिर सर्विस और रिटायर्ड लोग तो शामिल थे ही, इसमें बहुत बड़ी तादाद में सिविल ब्यूरोक्रेसी के रिटायर्ड और हाजिर सर्विस लोग भी और आला अदलिया के मौजूदा और साबिक जज साहिबान भी, मुख्तलिफ सियासी जमातों के लीडर्स, मुख्तलिफ सियासी मजहबी और शिद्दत पसंद जमातों के लीडर और कारकुन, जराइम पेशा ग्रोहों के लोग और किराए के कातल और जिन्हों अंडरवर्ल्ड के लोग और जो कॉल गर्ल्स नेटवर्क हैं जिन्हें हम रेड एरिया कहते हैं, उसके लोग भी, हर किस्म के हज़ारों लोग इस नेटवर्क में शामिल थे। नाज़रीन, मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर और मौजूदा ISI चीफ जनरल नदीम अहमद अंजुम 8 फरवरी से पहले और 8 फरवरी के बाद अपने एजेंडे पर 100% अमल दरामद इसीलिए नहीं करवा सके क्योंकि ये इंतहाई ताकतवर मुल्क गिर खुफिया नेटवर्क मुसलसल मुतहर्रिक रहा और आला अदलिया, मीडिया और ब्यूरोक्रेसी समेत हर शोबा ज़िंदगी में रियासती पॉलिसियों को नाकाम बनाने के लिए मुसलसल टफ टाइम देता रहा। ये स्टोरियां शेयर कर रहे हैं पटवारी यूट्यूबर्स और जो गर्दावर यूट्यूबर्स हैं। इसमें किसी हद तक सदाकत है और बाकी है वो सब अफसानवी कहानियां हैं। यहाँ तक नाज़रीन दावा किया जा रहा है कि इस नेटवर्क ने मुख्तलिफ अरकान असम्बली और सियासतदानों को रियासत की तरफ से जाली पैगामात भी पहुँचाए और उनसे वो ख़तरनाक किस्म के काम लिए या उन्हें जाली रियासती पैगाम के ज़रिए PTI के साथ जोड़ दिया गया। इन ज़राए का दावा है कि कमिश्नर रावलपिंडी ने
نون لیگ کے 70 ہزار ووٹوں سے ہارنے والے امیدواروں کو دھاندلی والے فارم 47 کے ذریعے کامیاب قرار دینے کے جو اقبال جرم پر مبنی بڑی ایک خوفناک اور تہلکہ خیز پریس کانفرنس کی تھی، اور جس طرح چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس تمام دھاندلی کا گاڈ فادر قرار دیا تھا، اس نے بھی یہ اتنا بڑا دھماکہ فیض حمید کی پرائیویٹ ISI کی طرف سے پہنچائے گئے پیغام کی وجہ سے کیا، کیونکہ اسے یقین دلا دیا گیا تھا کہ یہ ریاست کی پالیسی ہے، یعنی ڈیپ اسٹیٹ یا ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے۔ اسی طرح ناظرین یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ حالیہ چند ماہ کے دوران مولانا فضل الرحمان کی PTI سے قربت کی وجہ بھی یہی ہے کہ انہیں بھی فیض حمید کی پرائیویٹ ISI نے عمران خان کی طرف جھکاؤ رکھنے والے پیغام پہنچائے، اور یہ تاثر دیا کہ جو ریاست ہے یعنی جو ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ عمران خان کو طویل عرصے کے لیے اقتدار میں واپس لا رہی ہے، آپ ان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنائیں۔ اور اسی کے بعد مولانا فضل الرحمان نے آہستہ آہستہ عمران خان کی طرف جھکاؤ شروع کر دیا۔ ناظرین سب سے خوفناک اور بڑا الزام یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی اور ان کے صاحبزادے چودھری مونس الہی نے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر عمران خان کا جو ساتھ دیا، اس کے پیچھے بھی فیض حمید پرائیویٹ ISI کا کردار کار فرما تھا۔ اس نیٹ ورک نے سابق چیئرمین وابڈا جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین کے ذریعے چودھری پرویز الہی کو یہ پیغام پہنچایا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ جو ریاست کی ڈیپ اسٹیٹ کی اصل پالیسی یہی ہے، اور یہ کہ شریف اور برادران اور زرداری کا جو اقتدار ہے وہ ایک مختصر مدت کے لیے آیا ہے، اور عمران خان کو ایک طویل عرصے کے لیے پھر برسر اقتدار لایا جائے گا۔ اس پیغام سے ناظرین چودھری پرویز الہی جیسا جہاندیدہ لیڈر بھی دھوکہ کھا گیا۔ یہ کہنا ہے پٹواری یوٹیوبرز کا اور گرداور یوٹیوبرز کا، اور یہ کہا کہ اور اس چودھری پرویز الہی کے اس ورغلائے جانے سے نہ صرف اس کے خاندان کی روایات ٹوٹی، بلکہ خود پرویز الہی کے اپنے گھرانے کے لیے بھی بہت مشکلات پیدا ہوئیں، اور انہوں نے بڑا سخت وقت دیکھا۔ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2017 میں جب جنرل فیض حمید بطور میجر جنرل DGC تھے، یعنی اس وقت سابق چیف جسٹس ثاقب نثار، جسٹس آصف سعید کھوسہ، جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر سمیت اعلیٰ عدالتوں کے کئی جج بھی فیض حمید پرائیویٹ ISI نیٹ ورک کا حصہ بن گئے تھے، اور پھر اگلے سالوں میں اس نیٹ ورک نے اعلیٰ عدلیہ خاص طور پر ہائی کورٹس میں بہت بڑے پیمانے پر بھرتیاں کیں، اور وہی جج صاحبان اس وقت اکٹھے ہو کر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دے رہے ہیں، اور نواز شریف جو بار بار پوچھتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا، تو اس کی اصل ذمہ داری بھی اسی پرائیویٹ ISI نیٹ ورک پر ہے، ایسا کہنا ہے نون لیگی یوٹیوبرز، پٹواری یوٹیوبرز اور گرداور یوٹیوبرز کا جو کچھ سینئر پٹواری ہیں۔ ناظرین یہ انکشاف بھی کیا جا رہا ہے کہ ان 6-7 سالوں میں فیض حمید نے نہ صرف PTI بلکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں بھی بہت سے سیاستدانوں کے ساتھ قریبی تعلق پیدا کر لیا تھا۔ PTI کے حوالے سے تو یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ 2018 اور 2024 کے عام انتخابات میں بہت سے پارٹی ٹکٹ بھی فیض حمید کی سفارش پر دیے گئے، بہت سی وزارتیں اور تبادلے بھی فیض حمید کی آنکھ کے اشارے پر ہوئے، یہاں تک کہا جاتا ہے کہ فیض حمید کی اس غیر معمولی مداخلت پر خود PTI والے بھی تنگ آئے ہوئے تھے، کیونکہ فیض حمید نہ صرف پارٹی عہدیداروں کی تعیناتی و تبادلے میں بھی ٹانگ اڑاتے تھے، بلکہ PTI سے مختلف مواقع پر ایسے بیانات بھی دلواتے تھے جن کا PTI کو سیاسی نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ سب سے خطرناک اور سنسنی خیز دعویٰ ناظرین یہ ہے کہ فوج کے حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران اور جوانوں میں چکوال گروپ کے نام سے بھی ایک بہت بڑا گروپ قائم ہو گیا تھا، اور اس حوالے سے بھی کئی افسانوی داستانیں آج کل مزے لے لے کر سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا پر سنائی جا رہی ہیں، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ فیض حمید کے خلاف
फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई को इस चकवाल ग्रुप की तरफ से शदीद दबाव का सामना है और आखिरकार यही होगा कि जिस तरह मियां नवाज शरीफ को असल पानामा केस में सज़ा नहीं दी गई थी बल्कि एक अकामा निकाल कर एक छोटे से जुर्म में सज़ा सुना दी गई थी ताकि उनका कैरियर मुतासर ना हो, इसी तरह का मामला अब फैज़ हमीद के साथ भी होगा। और आईएसआई में रहते हुए और बाद में रिटायरमेंट के बाद जो मुबैना प्राइवेट आईएसआई उन्होंने बना रखी थी और इसके ज़रिए उन्होंने जो कुछ किया उसे नज़रअंदाज कर दिया जाएगा और सिर्फ टॉप सिटी करप्शन केस में उनका कोर्ट मार्शल करके उन्हें सज़ा सुना दी जाएगी। नाज़रीन, अब बात थोड़ी सी हो जाए नून लीग के पटवारी और गर्दावर यूट्यूबर्स और एंकर्स के दावों की। कुछ इनका भी हमें पोस्टमार्टम ज़रूर करना चाहिए। उनका कहना है कि रिटायर्ड जनरल मुजम्मिल जिन हुसैन के ज़रिए मिलने वाले पैगाम को रियासत की यानी डीप स्टेट की पॉलिसी समझकर और असल आईएसआई का मैसेज समझकर चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मुनस इलाही वरगलाए गए और इमरान खान का साथ देकर उन्होंने अपने ख़ानदान को भी तकसीम किया और ख़ुद भी मुश्किलात झीलीं। नाज़रीन, जो लोग चौधरी ख़ानदान को जानते हैं उन्हें इल्म है कि इस्टेब्लिशमेंट में चौधरीयों के कई दहाइयों से कई सतह पर राब्ते हैं, रिश्तेदारियां हैं और बहुत गहरे कारोबारी और दीगर ताल्लुकात भी हैं। इसलिए ये कहना कि सिर्फ एक रिटायर्ड जनरल के मशवरे ने उन्हें 1.5-2 साल तक धोखे में रखा, समझ में आने वाली बात नहीं है। जबकि खुद चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मुनस इलाही का ये बयान रिकॉर्ड पर है कि उन्हें खुद जनरल बाजवा ने पीटीआई में जाने का मशवरा दिया था। नाज़रीन, आपको याद होगा, नहीं याद तो आप गूगल सर्च करके देख लें, चौधरी परवेज़ इलाही, मुनस इलाही, जनरल बाजवा लिखें तो ये खबर भी सामने आ जाएगी। नाज़रीन, यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या फिर बाजवा भी फैज़ हमीद की प्राइवेट आईएसआई का हिस्सा था, सरपरस्त था? ये बड़ा अहम सवाल है। अब इस पर हम अगली वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि बात ये कहा जा रहा है कि जी बाजवा की तरफ भी जा रही है, लेकिन उन्हें बचाने वाले भी बहुत तेज़ हैं, मुतहर्रिक हैं और फंसाने वाले भी बहुत मुतहर्रिक हैं। इसी हवाले से हमारी वीडियो मौजूद है टाइमलाइन पर। लेकिन अब हम इसकी मज़ीद डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि ये जो प्राइवेट आईएसआई है, इसका जो ऊँट है अब वो किस करवट बैठने वाला है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।